अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और बिला रमान के साथ फोटोग्राफर मोहम्मद अजहर की हाजिर। आज हम बात करेंगे फोटोग्राफी या गुफ्तगू। दो तरह के फोटोग्राफर इस कायनात में पाए जाते हैं, एक जो हर लम्हा तस्वीरें बनाते रहते हैं और एक वो जो फोटोग्राफी पे हर लम्हा गुफ्तगू करते रहते हैं। वो गुफ्तगू से फोटोग्राफी में इनकलाब लाना चाहते हैं, लेकिन उनके पास तस्वीर कोई नहीं होती। मेरे चंद दोस्त हैं जिनमें अरशाद शेख साहब का जिक्र बहुत ज़रूरी है। 2012 में अरशाद शेख छोटे भाई हैं। हज़ार मजाक में आपको बात सुनाता हूँ। शेख साहब यंग बच्चे थे। 2012 में हम 2009 में हम सवात जा रहे थे। इस्लामाबाद से मर्दान तक हम लोगों ने अभी कैमरे ओपन नहीं किए थे, उनको ढकने शकने नहीं उतारे थे, उनके लेंस साफ नहीं किए थे। हम अभी सोच रहे थे कि कोई तस्वीरें बनाएं। तो मैंने अरशाद शेख साहब से पूछा, शेख साहब कितनी तस्वीरें हो? तो शेख साहब फरमाने लगे, उस्ताद जी 4000। एक तो मुझे अपनी कम इल्मी पे भी एहसास हुआ कि मुझे तस्वीर नजर ही कोई नहीं आई, तो शायद मुझे नजर कम आता। और दूसरा मुझे हैरानगी थी कि जब हमें नजर नहीं आ रही तस्वीरें, तो अरशाद शेख साहब को इतनी अच्छी नजर आ रही हैं। तो सुभान। अब आगे मैदान से आगे जब हम दूसरी सड़क पे आ गए स्वात वाली पे, तो वहां पे अब चाय पीने के लिए रुक गए। साथ ही सड़क के लेफ्ट साइड पे बांसों के बड़े बड़े दरख्त लगे थे, उसके साथ ही चाय खाना था। वहां पे उसने कूलर रखे हुए थे, कूलर के नीचे प्याला रखा हुआ था जिसमें आप अगर हाथ धोते हैं या गिलास धो के पानी डालते हैं तो पानी उसमें। तो मैंने प्याला जो है मजाक के तौर पे शाह शेख साहब की तरफ किया और मैं कहा, शेख साहब कैमरे का शटर निकाल के ना थोड़ी देर पानी में डिप कर लें। कैमरे का कौन सा रेडिएटर होता है जो इसके इंजन को ठंडा करे, ताकि जो आपका शटर है वो गर्म हो गया होगा, जब आप इसमें भिगोएंगे तो उसका टेम्परेचर कुछ कंट्रोल हो जाए। बात हंसी में चली गई। उसके बाद शेख साहब ने काफ़ी मुहतात होकर तस्वीर बनाना। यहाँ पे रोज़ ही सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, टिकटॉक पर, ट्विटर पर कोई ना कोई बहस चल रही होती है कि कैनन बेहतर है या नाइकन बेहतर है, इस मॉडल का कंपैरिजन इसके साथ, इसका कंपैरिजन इसके साथ, लेंस का कंपैरिजन। फिर बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो लेंस के रिव्यू, कैमरास के रिव्यूज इस पे गुफ्तगू करती है। मेरी कोशिश होती है कि अगर मैं कोई लेंस खरीदूं तो उससे तस्वीर खींचने को मैं ज़्यादा बेहतर समझता हूँ, ना कि उसके रिव्यू देखने को। क्योंकि जो इन्वायरमेंट गोरे के पास है वो मेरे पास नहीं है। मेरे तो जो पहाड़ हैं वो गोरे के पहाड़ों की तरह के शायद साल में एक आध दफे नजर आते हैं बारिश के वजह से, बाकी वो धुंधले धुंधले से रहते। तो मैं उसके लेक्चर रिव्यूज देख कर क्या बनाऊंगा? कैमरे की बहस में मैं इसलिए नहीं पढ़ता कि वो निरी टेंशन है कि जो कैमरा आपके पास है वो बेस्ट है, बस आप उससे बेस्ट काम करने की कोशिश करें। उसी कोशिश में मैं लगा। अब जो गुफ्तगू वाले हैं, 4-4 हज़ार कमेंट, 3-3 हज़ार कमेंट हैं जी, नाइकन और सोनी की, नाइकन और पैनासोनिक की, नाइकन और कैनन की कंपैरिजन हो रहे हैं, वोटिंग हो रही है कि आप बहुत अच्छा कौन सा है। मैं ऐसे किसी वोट बैंक में या जो सर्वे होता है इसमें हिस्सा नहीं लेता, क्योंकि मेरे हाथ में कैनन हो, सोनी हो, नाइकन हो, वो कैमरा बन जाता है क्योंकि मेरा नाम मोहम्मद अजहर हफीज़ है। और जब मैं कैमरा पकड़ लूँ तो तस्वीरें अल्लाह के फजल व करम से आना शुरू हो जाती। जो इक्विपमेंट की मोहताजी है ये चंद लोगों के पास है।
ہمارے ایک دوست ہیں، نام ان کا نہیں لیا جائے گا، ارشاد شیخ کا نام کافی ہے، تو انہوں نے ایک دفعہ ایک اسٹیٹس لگایا فیس بک پہ، مائی اکوپمنٹ میکس می اے فوٹوگرافر، تو میں نے اس کے نیچے ظاہر مذاق کو لکھ دیا کائنڈلی ہائر اے گڈ فوٹوگرافر، ٹو بھی سر لکھا تھا TOO، انہوں نے وہ اسٹیٹس غائب کر دیا، لیکن مجھے جملہ آج بھی یاد ہے۔ اگر آپ اچھے فوٹوگرافر بننا چاہتے ہیں تو گفتگو سے پرہیز کیجیے، سوال ضرور پوچھیے سیکھنے کے لیے، اور تصویریں بناتے رہیے۔ میں نے ہر اس بندے کو اچھا فوٹوگرافر دیکھا جس نے اچھی تصویریں بنانے کی جستجو کی، اللہ نے اس کو اچھی تصویریں عطا فرمائی۔ جو اچھی فوٹوگرافی پہ گفتگو کرتے ہیں ان کی گفتگو تو بہتر ہو سکتی ہے، تصویریں بہتر نہیں ہو سکتی۔ میرا چھوٹا بھائی ہے، شاگرد ہے، بہت بڑا دانشور ہے، عبدالحمید وارث۔ پھر دوسرے بھائی ہیں عمیر غنی صاحب، پھر بھائی ہیں ڈاکٹر چاولہ، پھر بھائی ہیں ندیم خاور صاحب، پھر بھائی ہیں کامران سلیم صاحب۔ جب ان کے پاس بیٹھتے ہیں یہ کسی نہ کسی انگریز کی کتاب کھول کے میرے جیسے کن ذہن کا مت مانا شروع کر دیتے ہیں۔ اے ویکھو جی، اے جرا فلانا سی، انہیں کی کیتا، فلانے نے کی کیتا، فلانے نے کیتا۔ میں تو شاید اچھی تصویر نہیں بنا سکتا، کیا پاکستان میں کوئی ایک بھی ایسا فوٹوگرافر ہے جس کو وہ سارا انوائرمنٹ، سارا اکوپمنٹ پرووائڈ کیا گیا ہو اور فوٹوگرافی کا چانس ملے؟ زیادہ جواب نفی میں آئے۔ تو بہتر کیا ہے، تصویریں ویسی نہیں کھینچ سکتی تو کم اچھی کھینچ لیں یا بری کھینچ لیں۔ آپ بری تصویریں بناتے بناتے ایک دن اچھی تصویریں بنانے لگیں گے۔ لیکن دوسری طرف جب آپ بہت شاندار کام دیکھتے ہیں تو آپ کو اپنا کام سمجھ نہیں آتا تو آپ اس شوق سے بھاگ جائیں۔ میری درخواست یہ ہے، آپ کا متفق ہونا ضروری نہیں، بالکل انگریزوں کا کام دیکھیں، ان کے کام کو سراہیں بھی، لیکن پہلے جو پاکستان میں کام ہو رہا ہے اس کو دیکھیں اور اس کے مقابلے کا کام کرنے کی کوشش کریں، اس کے بعد باہر جائیں۔ جیسے میری چھوٹی سی درخواست ہے، پہلے پاکستان کو دیکھ لیں، پھر سوئٹزرلینڈ بھی چلے جائیں، تھائی لینڈ بھی چلے جائیں، اٹلی بھی چلے جائیں، ترکی بھی چلے جائیں، جہاں جہاں جانا ہے جائیں۔ یہاں تو لوگ کہتے ہیں کہ پہلا سفر ہی سوئٹزرلینڈ کا کرنا ہے، وہاں کا لینڈسکیپ بہت اچھا ہے، تو میں اس بات سے متفق نہیں کہ اگر آپ سے اچھی تصویر یہاں نہیں بنتی تو آپ سوئٹزرلینڈ کا بھی بیڑا غرق کریں۔ اپنے ملک میں رہیے، اپنے ملک کی اچھی اشیاء کو دکھائیے، بلکہ میں یہاں پہ کہوں گا اچھا دیکھنا سیکھیے۔ اچھی گفتگو تو آپ کو آ گئی ہوگی گفتگو کر کے، اچھا دیکھنا سیکھیے تو اچھی تصویریں آپ کا انتظار کریں۔ جب بھی اچھی تصویر بنائیں مجھے ضرور شیئر کریں، میرے فیس بک پہ کر دیں، میرے واٹس ایپ پہ کر دیں، میری ویب سائٹ ہے اظہرحفیظ.com، اور میرا یوٹیوب چینل ہے youtube@محمد_اظہرحفیظ۔ آپ اس پہ جائیں گے تو آپ کو میرے ٹیلی فون نمبر، ای میل ایڈریس مل جائیں گے۔ آپ تصویریں شیئر کیجئے، میرے علم میں بھی اضافہ ہوگا، اگر اس بارے میں مجھے کوئی بات پتہ ہوگی تو میں آپ سے شیئر کروں۔ جس چیز کا نہیں پتہ ہوتا اس کو شیئر کرنا نامناسب ہوتا ہے۔ فوٹوگرافی کرنی ہے تو میرے ساتھ ساتھ چلیے، میرا وعدہ ہے جو مجھے آتا ہے وہ میں آپ سے شیئر کر دوں گا، اور اگر آپ سمجھتے ہیں مجھے نہیں کچھ آتا تو مجھے اس پہ بھی آپ سے اتفاق ہے، کوئی گلہ نہیں ہے، پھر کوئی اور اچھا کام دیکھ لیں جو آپ کو گائیڈ کر سکے۔ میرے چینلز کو دیکھیے، سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم۔